अस्सलाम वालेकुम। अब आपकी तबीयत कैसी है? डॉक्टर ने प्रोफेशनल मुस्कुराहट चेहरे पर लाते हुए मरीज़ से हाल पूछा। तैमूर ख़ान के लिए हिलना मुहाल था, लेकिन फिर भी इसने सर के इशारे से हाँ में सर हिला दिया। ये 10 दिन पहले की बात है। इसने यूं ही अपनी शिफ्ट ख़त्म करके घर जाने के लिए बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। इसने देखा कि वार्ड बॉय स्ट्रेचर को घसीटते हुए खून में लथपथ एक नौजवान लड़के को इमरजेंसी की तरफ ले जा रहे थे। चूँकि इसकी शिफ्ट ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन इसका दिल नहीं माना। इसने फ़ौरी तौर पर जो ज़रूरी इक़दामात थे वो किए और अगली शिफ्ट के डॉक्टर के आने तक हर तरह से मरीज़ का ख्याल रखते हुए इंसानियत की खातिर अपनी ज़िम्मेदारी निभाई। डॉक्टर फौजी के आईसीयू में दाखिल होते ही इन्हें मरीज़ की कंडीशन के बारे में गाइड करते हुए इसने अपना रुख अपनी गाड़ी की तरफ मोड़ा और घर आ गई। यह ठीक 1 साल पहले की बात है, जब आबी की माँ इसकी शादी के लिए बहुत ज़्यादा बेताब थी। उन्होंने ना जाने किस किस को आबी के लिए एक अच्छा रिश्ता ढूंढने की जिम्मेदारी सौंप रखी थी। जल्द ही इसकी माँ की कोशिशें रंग ले आईं और आबी के लिए एक बहुत ही बड़े घर से रिश्ता आया। लड़के उसके ख़ानदान के बारे में तमाम तर तफसीलात जानने के बाद आबी की माँ की कोई खुशी का कोई ठिकाना ना था। माँ ने अस्पताल से वापसी पर सारी तफसीलात बेटी के सामने रख दी। अपने माँ बाप का इकलौता बेटा है, एमबीए कर रखा है, अपना ज़ाती कारोबार है, शक्ल सूरत का भी बहुत अच्छा है। ये लिफाफे में तस्वीर है बेटा, देख लो। हमें तो तुम्हारे लिए पसंद आया है। अगर अल्लाह के फजल करम से रिश्ता हो जाता है तो ये चाँद सूरज की जोड़ी लगेगी। अम्मी अभी वो रिश्ता देखने भी नहीं आए और आपने हमारी जोड़ी को चाँद सूरज की जोड़ी से भी तशबीह दे दी। आबी ने हंसते हुए लाड से माँ को देखा। तुम्हें क्या पता मेरी जान, ये औलाद कितनी प्यारी होती है। माँ का दिल चाहता है कि दुनिया की हर खुशी लाकर अपनी औलाद को दे दे। जब तुम माँ बनोगी ना, तब तुम्हें ये जज्बा समझ में आएगा। अम्मी आप भी ना। आप भी तो अपनी अम्मी की बात सुनकर झेंप ही गई। अच्छा, मैं तुम्हारे अब्बू को खाना दे लूँ। और हाँ, ये लड़के वाले तुम्हें कल देखने आ रहे हैं। मेरी जान अच्छा सा तैयार हो जाना और कल हॉस्पिटल से भी थोड़ा जल्दी आना। ये कहकर वो कमरे से निकल गई। जी अम्मी ठीक है, आप चले, मैं आती हूँ। आप भी अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी, इसलिए इसे बेहद नाजुनम के साथ पाला गया था। बेइंतहा लाड प्यार ने भी इसे बिगड़ने नहीं दिया। वो एक मासूम पाकबाज और बेहद हसास लड़की थी। एमबीबीएस करने के बाद एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में डॉक्टर थी। माँ हाउसवाइफ थी और बाप सरकारी नौकरी से रिटायर थे। अच्छे खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखती थी। खालदा बेगम जो ही कमरे से बाहर गईं, आबी की निगाह बेड पर पड़े लिफाफे की तरफ मुवज्जल हो गई। इसका हाथ बेख्तियार लिफाफे की तरफ गया। लिफाफे से तस्वीर बाहर निकाली तो एक नौजवान लड़का, जिसका नाम तैमूर ख़ान था, अपनी भरपूर वजाहत के साथ मुस्कुराता हुआ डॉक्टर आबिया के दिल के तारों को छेड़ गया। इसे वो लड़का अपना आइडियल लगा। वो खुद अपनी ऐसी कैफियत पर हैरान रह गई। वो कोई टीनेज लड़की नहीं थी जिसे इस उम्र में रंगीनियाँ बहुत भाती हैं, बल्कि वो 25 साल की एक सोबर नहायत काबिल और ज़हीन डॉक्टर थी। आबी को यकीन करने में मुश्किल हुई, लेकिन हाँ, इसे किसी नावल में लिखी गई बात याद आई कि पहली नज़र की मोहब्बत का भी अपना ही नशा है। और वाकई से इसकी बात का सच्चाई का इतराफ़ करना पड़ा। इसे तस्वीर दोबारा लिफाफे में डालकर अपने तकिए के नीचे रखा और कल के आने का शिद्दत से इंतज़ार करने लगी। दूसरे दिन यूं ही वो बन संवर कर ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। रिश्ते कराने वाली ज़ुबैदा अब्बा के साथ वाले सोफ़े पर एक बेहद मॉडर्न और महंगे तरीन कपड़ों में मलबूस एक बड़ी उम्र की खातून को इर्द-गिर्द का जायज़ा लेते पाया। यकीनन ये लड़के की माँ थी। इससे पहले कि वो सलाम करती, रिश्ते वाली आपा ज़ुबैदा आपिया को देखकर फ़ौरन माशाल्लाह माशाल्लाह कहती उठी और उसे लाकर रिज़वाना बेगम के सामने बिठा दिया। रिज़वाना बेगम ने सर से पाँव तक आबी को बाऔर देखा और फिर इसकी माँ से मुखातिब होकर कहने लगी, देखिए, हम बड़े स्टेटस वाले ख़ानदानी लोग हैं। हम जैसे बड़े लोग हस्ब नस्ब और समाजी हैसियत पर कंप्रोमाइज़ करने का सोच भी नहीं सकते। आपकी बेटी शक्ल सूरत की लाख अच्छी और पढ़ी लिखी सही, लेकिन मेरा बेटा तो शहज़ादों को भी मात देता है। लिहाजा मुझे नहीं लगता कि ये जोड़ी एक साथ चल सकेगी।
آپا زبیر نے تو مجھے آپ لوگوں کی حیثیت اور اسٹیٹس کے بارے میں کچھ اور ہی بتایا تھا، لیکن معاف کرنا بہن، یہاں تو لگتا ہے کہ بس گزارا ہی مشکل سے ہوتا ہوگا، لیکن خیر بھائی، ہمیں اس سے کیا، میں معذرت چاہتی ہوں، میں تو کسی بھی کم حیثیت گھر میں اپنے بیٹے کی شادی کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ آپ لوگ اپنی بیٹی کے لیے کوئی اور رشتہ دیکھ لیجئے، خدا حافظ۔ اس سے پہلے کہ آپ یا کی ماں کچھ بولتی، وہ نحوت سے ایک نظر گھر پر ڈالتے ہوئے تیزی سے باہر کے دروازے کی طرف چل پڑی۔ عابیہ کی ماں نے کھڑے ہو کر انہیں روکنا چاہا، لیکن عابیہ نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر انہیں ایسا کرنے سے روک لیا۔ زبیدہ آپا بھی کچھ کہے بغیر رضوانہ بیگم سے بات کرنے کے لیے ان کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ جس لڑکی کی خوبصورتی اور ذہانت کے چرچے دور دور تک تھے، تیمور خان کی ماں کو وہ اپنے بیٹے کی پاسنگ بھی نہیں لگی۔ عابیہ کو ایک پل میں اس عورت نے آسمان سے اٹھا کر زمین پر پٹک دیا تھا۔ کل جب سے تیمور خان کی تصویر دیکھی تھی، جب سے اس کا دل بلیوں چل رہا تھا، وہ کسی اور ہی دنیا میں کھوئی ہوئی تھی، لیکن اسی خوابوں کی دنیا نے اسے واپس حقیقت کی دنیا میں لا کر دوبارہ پٹک دیا۔ آج کل نیک نامی شرافت کوئی نہیں دیکھتا، ہر کسی کو بڑا خاندان اور بڑی حیثیت کا لالچ ہوتا ہے، اور جب رشتوں کو دولت کے ترازو میں تولا جائے تو پھر رشتہ کہیں نہیں رہتا۔ یہ صرف ہوس ہوتی ہے۔ آپ زبیدہ آپا کو منع کر دیں کہ آج کے بعد وہ میرے لیے کوئی رشتہ نہ لے کر آئیں، اور جتنی عزت افزائی انہوں نے آج ہماری کروا دی ہے، بس اتنی ہی کافی ہے۔ آج کے بعد میں رشتے کروانے والی عورت کو دوبارہ کبھی بھی اپنے گھر میں نہ دیکھوں۔ اس کے دل میں کچھ چھناکے سے ٹوٹا تھا، اتنی بے عزتی، وہ بھی اس انسان کے ماں کے ہاتھوں، جسے اس نے پہلی ہی نظر میں اپنا دل دے دیا تھا۔ وہ اپنی اس قدر بے وقتی پر خون کے آنسو روتے ہوئے کمرے میں بھاگ گئی۔ عابیہ کی ماں ابھی تک یہ یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ کوئی اتنی خوبصورت اور اعلیٰ تعلیم یافتہ لڑکی پر صرف اور صرف دولت اور اسٹیٹس کو کیسے ترجیح دے سکتا ہے۔ یہ کسی کی غربت کا احساس تھا یا کسی کی دعا کا اثر کہ ایک ایسا مریض جس کا بچ جانا تقریباً ناممکن دکھائی دیتا تھا، وہ تیزی سے زندگی کی طرف لوٹ رہا تھا۔ دن تیزی سے گزرتے جا رہے تھے، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ تیمور کے دل میں ڈاکٹر کی محبت امر بیل کی طرح گھر کرتی جا رہی تھی۔ وہ اس کا چیک اپ کرنے آتی اور ایک لمحے کے لیے اسے ایسا محسوس ہوتا کہ جیسے اس کے سارے زخم بھر گئے ہوں۔ وہ رفتہ رفتہ ڈاکٹر کے زیر اثر آ رہا تھا۔ بے شمار لڑکیاں اس کی زندگی میں آئیں، لیکن تیمور کو سفید اوورال میں اس لڑکی کی سادگی اور معصومیت نے اپنا دیوانہ بنا لیا۔ اپنا ہائی اسٹیٹس اور چارمنگ پرسنالٹی اسے ڈاکٹر کے سامنے زیرو نظر آنے لگی تھی۔ تیمور کو ایڈمٹ ہوئے 3 مہینے ہو چکے تھے، اس لیے اب اس کے زخم کافی حد تک منمل ہو چکے تھے۔ اس کی ٹانگوں پر پلاسٹر کھل چکے تھے اور اب وہ بآسانی بیٹھ سکتا تھا۔ 2-3 دن بعد اسے ڈسچارج کرنے والا تھا، لیکن اس کا دل ڈسچارج ہونے پر آمادہ نہ تھا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ اب زندگی کی ہر صبح ایسی ہی ہو۔ ڈاکٹر مسکراتی ہوئی اس کے پاس آئے اور اس سے حال حوال پوچھے۔ وہ جب صبح سو کر اٹھے تو ہمیشہ اس کی آنکھوں کے سامنے کھڑی ہو اور وہ بس اسے دیکھتا ہی جائے اور دیکھتا ہی جائے۔ وہ طے کر چکا تھا کہ وہ ڈاکٹر سے شادی کرے گا۔ تیمور نے موقع دیکھتے ہی اس کے سامنے اپنا حال دل کھول کر رکھ دیا۔ مسٹر تیمور، آپ میرے لیے صرف ایک مریض تھے۔ آپ جیسے ہزاروں مریض روزانہ ہمارے پاس آتے ہیں۔ اب اس کا کیا مطلب ہے کہ ہر کوئی آپ کی طرح اظہار محبت کرے اور میں اس کی سے حجاب ہونے کے بعد اس کے ساتھ چل پڑوں؟ اس نے تنزیہ دکھتے ہوئے سوال کیا۔ دیکھیں، آپ مجھے کوئی ایرا غیرہ نہ سمجھیں۔ ہمارا شہر میں ایک اسٹیٹس، ایک نام ہے۔ میری موم اب اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ ڈاکٹر کے تو سر پر لگی تلووں میں بچھی۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ آپ کا اسٹیٹس کتنا ہائی ہے تیمور خان۔ ہم جیسوں کو تو آپ کی موم ویسے ہی جوتے کی نوک پر رکھتی ہیں اور انہیں انسان سمجھنے کی تو غلطی بھی نہیں کرتی۔ اس لیے آپ کو تنبیہ کر رہی ہوں، آئندہ کبھی میرے راستے میں نہ آئیے گا۔ تیمور کی بات سنے بغیر سے وہیں چھوڑ کر خود راہداری کی طرف بڑھ گئی۔ تیمور ابھی وہیں کھڑا تھا کہ رضوانہ بیگم، جو تیمور کی ماں تھی، اسے ڈسچارج کروانے کے لیے آ گئی، اور تیمور کو کسی ڈاکٹر سے الجھتے ہوئے دیکھ کر ایک دم آگے سے بڑھنے ہی لگی تھی تو ڈاکٹر عابیہ کے چہرے پر نظر پڑتے ہی وہیں رک گئیں۔ انہیں یقین نہ آیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جسے وہ بری طرح اپنے اسٹیٹس کے نشے میں ٹھکرا کر رہی تھیں، لیکن اب تیمور کی آنکھیں تو انہیں کوئی اور ہی کہانی سنا رہی تھیں۔ وہ خیال جھٹک کر آگے بڑھیں اور گمسم تیمور کو لے کر گھر واپس آ گئیں۔ مام، ڈاکٹر عابیہ آپ کو کیسے جانتی ہیں اور آپ کے بارے میں ایسا کیوں کہہ رہی تھیں؟ تیمور بگڑتے ہوئے تیور میں گھر آتے ساتھ ہی رضوانہ بیگم سے الجھ پڑا۔ بیٹا، یہ وہی لڑکی تھی جس کا میں رشتہ دیکھنے تمہارے لیے گئی تھی، اور لیکن امی، آپ نے تو مجھے کبھی اس لڑکی کی تصویر نہیں دکھائی اور نہ ہی اس کے بارے میں کچھ بتایا تھا، اس نے اپنی ماں سے غصے سے پوچھا۔ میرے بچے، میری جان، اب تمہیں کیا بتاتی؟ دراصل لوگوں کا گھر بار اسٹیٹس مجھے پسند نہیں آیا تھا۔ تیمور جذباتی ہو گیا۔ موم، بھاڑ میں گیا آپ کا اسٹیٹس، آپ لوگوں کو کھرے اور کھوٹے کی پہچان نہیں،
आप लोग हर किसी को सिर्फ और सिर्फ दौलत, जायदाद और हैसियत के तराजू में ही क्यों तौलते हैं? कभी किसी की अच्छाइयों बुराइयों पर गौर करने की जहमत भी कर लिया करें। ओह माय गॉड मॉम, तैमूर ने तो अपना सर ही थाम लिया। और आपने इनकार भी किस तरह किया होगा ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ। तैमूर अपनी माँ की नेचर को अच्छी तरह जानता था। बेटा, तुम्हारी तबीयत अभी मुकम्मल ठीक नहीं है। तुम आते साथ ही किस बहस में पड़ गए हो? लेट जाओ, आराम करो। नहीं होता आराम मॉम, नहीं होता आराम। जिस लड़की की इज्जत को आप इनके घर जाकर तो टकी करके आई हैं ना, क्या आप जानती हैं कि अगर इस रात अपनी शिफ्ट ख़त्म करने के बावजूद वो मेरे लिए ना रुकती तो आज आपका बेटा ज़िंदा ना होता। आप कल ही मेरे साथ चलेंगी और इन लोगों के घर जाकर इनसे माफ़ी मांगेंगी। मैं? बेटा, मैं माँ हूँ तुम्हारी। ये तुम क्या कह रहे हो? ठीक कह रहा हूँ मॉम, अगर आप मेरे साथ कल इनके घर ना गई तो अब की बार आपका बेटा सचमुच नहीं बचेगा। अल्लाह ना करे। उन्होंने बख्तियार तैमूर के मुंह पर हाथ रख दिया। रिजवाना बेगम तो अपने शानदार से बेटे की ऐसी दीवानों वाली हालत देखकर दंग ही रह गई थी। कुदरत ऐसे इन्हें मात देगी, इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। औलाद को माँ बाप से बढ़कर कोई नहीं चाह सकता। थी तो वो माँ ही, तो कैसे फिर अपने जवान खूबरू बेटे की दीवानों की हालत देख पाती। इनका गुस्सा और तनतना एक मिनट में झाग की तरह बैठ गया और उन्होंने तैमूर के साथ जाने की हामी भर ली। जो ही तैमूर ने दरवाजे पर बेल देने के लिए हाथ रखा, आबिया ने बेख्तियार दरवाज़ा खोल दिया। तैमूर को खुशगवार हैरत हुई। आप यहाँ? आबिया ने नासमझी की कैफियत में सर हिलाया। आली बेटा कौन है? अंदर तो आने दो, खालदा पूछते हुए दरवाजे पर आईं और बेगम रिजवाना को देखकर आलिया को पीछे हटाकर खुश अखलाकी से कहने लगी, आइए, आप अंदर तशरीफ़ लाइए। देखें, मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं अपने स्टेटस के ज़म में इतना ऊंचा उड़ रही थी कि मुझे अपने बेटे की खुशियाँ नज़र ही नहीं आई। मैंने आपका दिल दुखाया, मुझे माफ़ कर दें। रिजवाना बेगम ने सोफे पर बैठते ही आबिया की माँ से इल्तिजा की। बेटियाँ इतनी सस्ती नहीं होती बहन कि इनकी इज़्ज़त की यूँ दर्जियाँ बिखेर दी जाएं, इसलिए हमें ये रिश्ता नामंजूर है। रिजवाना बेगम को यकीन ही नहीं आ रहा था कि कोई इन्हें भी इस तरह धुतकार सकता है। आप ही की माँ के इनकार के बाद रिजवाना बेगम को अपना रहा गुरूर भी हाथ में मिलता हुआ दिखाई दिया। वो अपनी झूठी अना और शान व शौकत के हाथ तो आप ही के घर वालों को पहुँचने वाली जज्बाती तकलीफ़ को अब खुद भी महसूस कर रही थी। अपने बेटे को खो देने का तस्वुर भी मुहाल था, इसलिए अपने बेटे की खुशियों की खातिर रिजवाना बेगम आबिया की माँ के आगे हाथ जोड़ने लगी। आबिया की माँ ने उठकर इन्हें गले लगा लिया। एक इनकार रिजवाना बेगम का सारा गुरूर तकब्बुर खाक में उड़ाकर ले गया था। तैमूर ने आबिया की तरफ मोहब्बत पाशा नज़रों से देखा। दोनों ने एक दूसरे को देखकर ज़ेर लब मुस्कुरा उठे।